सईद काजी साहब, मजमूई तौर पे मंजरनामा देखा जाए तो आप क्या समझते हैं कि भारत रफ्ता रफ्ता आइसोलेशन का शिकार हो रहा है? जानबूझ के भारत जो है वो ट्रंप से दूरी इख्तियार करना चाहता है, या फिर हालात की नजाकत समझते हुए ये फैसला किसी और वजह की बाइस किया गया? देखें, ये जो एक नया मंजरनामा उभर रहा है, इसे आप पर्सन स्पेसिफिक ना समझें। आप इसको समझने के लिए हमें ज़रूरी है कि ये 10, 15, 20, 25 साल जो गुजरे थे ग्लोबलाइजेशन के, और जिसे बड़ा एकेडमिक्स ने और यूनिवर्सिटियों ने और बड़ा थिंक टैंक्स ने उछाला था, क्योंकि तब तक ये बड़ी बड़ी कंपनियों के लिए, बड़े बड़े ममालिक के लिए मुनाफे रीप कर रहे थे। अब अगर हम देखें तो इक्तसादी कौमी रियासतें अब जो है आहिस्ता आहिस्ता वजूद में आना शुरू हो गई हैं। ये जो आपके टैरिफ वाला मामला है, इट इज नॉट स्पेसिफिकली अबाउट ट्रंप एंड मोदी। बात यह है कि जो मईशत ने करवट ली है, और जिसे हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, कुछ लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे जो स्पेक्ट्रम के बाएं तरफ खड़े थे, कि ये जो ग्लोबलाइजेशन का जिन्होंने डोल डाला है एक दिन इनके गले पड़ेगा, और वो पड़ गया। और उसमें उस ग्लोबलाइजेशन का फायदा चाइना ने उठा लिया, और हमने देखा कि जब ये आग लगी, अब क्या है, अब मेरे घर में आग लगी है तो मैं अपनी आग जो है वो हमसाये के घर में फेंकना चाहता हूं। दिस इज द टैरिफ। और जो अब ट्रंप है, ट्रंप वो समझता है कि वो जो उसका डिक्लाइन है अमेरिकी इंपीरियलिज्म का, वो ये इसके जरिए, इन टैरिफ के जरिए दोबारा से हब बना सकता है, जो कि खाम ख्याल है। ये बिल्कुल ऐसी है जैसे आप आमलेट का अंडा बनाने की कोशिश करते हैं। तो ये लड़ाई बुनियादी तौर पर एक बहुत बड़े माशी बुरान से जन्म ले रही है, जो टकरा गया है उन तमाम रियासतों से, जो रियासतें समझती थी कि सबसे बड़ा अमृत धारा जो है वो डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट है और ग्लोबलाइजेशन है। अब वही ग्लोबलाइजेशन गले पड़ गई। अब इसका क्या करें? बंद गली में सारे खड़े हैं। वो मोदी को कहता तुम ये ना करो, मोदी कहता तुम ये ना करो, और किसी के पास कोई रास्ता नहीं है। इसमें से अगर किसी तरीके से अनस्केथ्ड कोई रियासत निकली है तो वो चाइना है बड़ी हद तक, क्योंकि उसने बड़ी मंडियों पर पहले से ही कब्जा करना शुरू कर दिया था। तो ये है लड़ाई। मोदी का सेंटर स्टेज से एग्जिट अनसेरिमोनियल होगा। ये तारीख में जब उतरेगा तारीख की स्टेज से, तो ही विल बी अ ब्रोकन मैन। ही इज ऑलरेडी अ ब्रोकन मैन। और वो जो गुब्बारे में हवा भर रहे थे हम, 5वीं बड़ी मईशत बन रहा है इंडिया, 80 करोड़ लोग बेकारी हैं, आधार कार्ड से रियासत उनको भीख ना दे तो वो रात को रोटी नहीं खा सकते, ऐसे बनती है सुपर पावर्स। तो ये सारा मलम्मा उतर रहा है। ये सारा जो पर्दा था जिसके पीछे वो जिल्लत, वो गुर्बत और वो दौलत का अंबार जो अंबानी उठा के ले जा, तो ये टूट रहा है सिलसिला। इसीलिए हम देखते हैं कि एक के बाद दूसरे मुल्क में आपको तहरीकें जन्म लेती नजर आ रही हैं, लोग बिलबिला के उठ रहे हैं। हर चंद के कोई सेंट्रल लीडरशिप नहीं है, कोई पॉलिटिकल पार्टी उनको कंट्रोल नहीं कर सकती। आपने देख लिया जिस तरह हो रहा है, और अब एक्वाडोर तक ये पहुंच गया है मामला। तो ये सिलसिला है, ये वो सिलसिला है जिसमें बड़े मोदी मारे जाएंगे, जिसमें ट्रंप साहब भी नहीं बचेंगे, जिनके खिलाफ 70 लाख लोग खुद उनके मुल्क में बाहर निकले हैं। वो सिर्फ इसलिए बाहर नहीं निकले कि आप वो घरों में चले जाएंगे। जब वो बाहर आएंगे तो एक और क्वालिटेटिव चेंज के साथ आएंगे। तो बड़ी इंटरेस्टिंग जमाना है। तो सर फिर इस इंटरेस्टिंग जमाने का मुस्तकबिल आप क्या देख रहे हैं सर? अगर अमेरिका को देखा जाए तो इस वक्त वो फिर से तेल के ऊपर पाबंदियां लगा रहा है, रूसी तेल के ऊपर पाबंदियां। रोनाल्ड रेगन वाली पॉलिसी वो अपनाना चाह रहे हैं ट्रंप। दूसरी तरफ अगर वेनेजुएला देखें, B-52 बॉम्बर जेट्स वहां पे पहुंचे हुए हैं, वहां पे डिस्ट्रॉयर जो हैं वो रवाना किए हुए हैं, और मदोरो के खिलाफ एक तहरीक जन्म लेने की बातें हो रही हैं। और ये सारे मंजरनामे में अमेरिका जो है वो ड्रिल बेबी ड्रिल की पॉलिसी के ऊपर है कि तेल निकालो और वो दुनिया में बेचो। तो ये माजी की पॉलिसीज इस सूरत हाल में कारगर साबित होंगी? बिल्कुल नहीं होगी। देखें, जिस तरीके से ग्लोबलाइजेशन किसी काम नहीं आ सकी, आज सप्लाई चेन्स टूट रही हैं, नए इत्तेहाद बन रहे हैं, ब्रिक्स में लोग शामिल होना चाहते हैं। अमेरिका का जो स्टेटस था रिजर्व करेंसी का, वो आहिस्ता आहिस्ता, मैं ये नहीं कह रहा कि जवाल सुबह आ जाएगा, 10, 12, 15 साल लग सकते हैं इस अमेरिकी जवाल को अपनी तकमील में, मगर ऑल ऑफ अ सडन बड़े ऐसे वाकयात भी रूनुमा हो सकते हैं। आप देख लें क्या हो रहा है, कितनी तेजी है। और इस क्राइसिस से तहरीकें जन्म लेंगी। आप रातों रात
آپ مجھے بتائیں 70 لاکھ لوگوں کا اس طرح امریکہ میں باہر آ جانا، اٹلی میں باہر آ جانا، ملینز آف پیپل، فرانس میں باہر آ جانا، اپنا اسپین میں باہر آ جانا، یہ what does it indicate؟ اب برطانیہ آلموسٹ اس کی زندگی ایک تیسری دنیا کی ایک ریاست میں تبدیل ہو رہا ہے، جہاں 8 گھنٹے لوگ ایمرجنسی میں انتظار کرتے ہیں، کسی کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی ہے، کسی کو دل کا دورہ ہے اور وہ مر رہے ہیں وہاں پہ. سو دس از اے ویری انٹرسٹنگ اینڈ ویری، یہ درد ذیل ہے. یوں سمجھیں تاریخ ایک نئے عہد کو جنم دینے کی کوشش کر رہی ہے، اور اگر وہ سیدھے رستے نہ ہوں تو نہ زچہ بچتی ہے نہ بچہ بچتا ہے. اسے میں آسان لفظوں میں اور نہیں آپ کو سمجھا سکتا یا کوشش کر سکتا کہ ایک عہد سے نیا عہد ایمرج کرنے اور پیدا ہونے کی کوشش کر رہا ہے، اور یہ تاریخ کا درد ذیل ہے. اس کو ہمیں واچ بھی کرنا ہے، رپورٹ بھی کرنا ہے، اور دعا کرنی ہے کہ یہ کسی مثبت سمت میں جائے، یہ گلوب اور سیارہ اپنے انسانیت کے مستقبل کو بہتر بنا سکے. اگر خطرات بہت ہیں. جی سعید قاضی صاحب، میں اگر ایک اور نظریے کے تحت بات کروں سادہ زبان میں، کہ جب آپ ترقی کے راہ پر گامزن ہوتے ہیں تو پھر آپ ایک طرف کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. جب آپ کو یہ پتا ہو کہ بربادی ہی میرا مقدر بن چکی ہے اور میں اس سے نہیں نکل پاؤں گا، وہ جو ایک ہوا بنا تھا وہ ٹوٹ رہا ہے، تو اس ضمن کے اندر بھارت سے پھر مستقبل قریب میں کیا امید کی جا سکتی ہے کہ جب آپ ترقی کی راہ پر نہ ہوں تو پھر آپ دوسروں کی ترقی بھی سے تو خائف ہوتے ہیں؟ دیکھیں، یہ ایک بہت بڑی کہاوت ہے کہ آپ کی خارجہ پالیسی داخلہ پالیسی کا تسلسل ہوتا ہے. اچھا سر، اگر دیکھیں پاکستان کی آپ بات کر رہے ہیں کہ ہم نے نکلنے کا گور سیکھا ہے، لیکن اس کا تسلسل چاہیے پالیسی کا. مستقبل میں جا کے ہمارے لیے آپشنز کیا ہیں جو ابھی سے ہم اویل کرنا چاہ رہے ہیں؟ ایک طرف ہم دیکھیں کہ ہم سمارٹ چپس بھی بنانا چاہتے ہیں جس میں سرمایہ کاری ہمیں سعودی عرب کی درکار ہے. 9 اداروں کے اندر اس کی پڑھائی شروع کروانے والے ہیں. 2035 تک کے ہم نے گول سیٹ کیے ہوئے ہیں. بیرونی سرمایہ کاری کی باتیں ہیں، ریئر ارتھ منرلز دینے کی باتیں. کیا اس نئے دور کے اندر یا نئی بنتی دنیا کے اندر ہماری جگہ ماضی کی نسبت مستقبل میں مختلف ہوگی؟ ہو سکتی ہے. میں ایک آپ کو بات بتا دوں، فتنۃ الخوارج کو تو ہم جوتے مار مار کے باہر نکال دیں گے. ہمارا دشمن اندر ہے، فتنۃ الدواخل جسے میں کہتا ہوں، چینی کے چور، بجلی کے چور. اس بجلی کی قیمت سے کوئی ڈائریکٹ فارن انویسٹمنٹ لا سکتے ہیں آپ؟ ہمیں باہر والوں کو تو ہم نے بتا دیا ہے کہ ہمارا ڈیفینس فارمیڈیبل ہے. تو سر یہ اندر والوں کے خلاف محاذ تو بڑے عرصے سے شروع ہونے کی باتیں ہوتی رہی، نہیں ہو سکا. کیا یہ حالات ہیں جب آپ کو لگتا ہے کہ یہ محاذ شروع ہو سکتا ہے اور پایہ تکمیل تک بھی پہنچ سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا، ہمیں اپنے اچھے اور اپنے بچوں کے اچھے مستقبل کے لیے یہ کرنا پڑے گا، میرا یہ خیال ہے. اور میرے خیال میں تاریخ بانج نہیں ہوتی، یہ ہوگا. اور ہمیں بھی اپنی آنکھوں پہ یقین نہیں آئے گا، جس طرح بہت سے ملک کے عوام کو اپنی آنکھوں پہ آج کل یقین نہیں آ رہا جس طریقے سے ایونٹس ایرپٹ کر رہے ہیں. جی صحیح، یعنی وہ دن جب آئے گا تو آنکھوں پہ یقین نہیں آئے گا، لیکن ہمارے دل کے اندر یہ خواہش ہے کہ وہ دن ضرور آئے گا کہ جب پاکستان لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے. لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے. بہت شکریہ سعید قاضی صاحب اس حوالے سے اپنا وقت دینے کے لیے. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں. آزاد جموں کشمیر کی صورتحال کے اوپر بات کی جائے گی، کہیں نہیں جائے گا. اسٹے ود اس.